बज़्म सुखन इंटरनेशनल के बैनर तले आज के इस मुशायरे की तीसरी नशिस्त में सबको खुशामदीद कहती हूँ। निसा ज़ैबी अहमद साहबा की सरपरस्ती में और सागा साहब की निगरानी में जो प्रोग्राम चल रहा है हमारा, माशाल्लाह रोज 3 मुशायरे हो रहे हैं, 3 नशिस्तें हो रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये सबका ताउन है, जितनी कामयाबी के साथ माशाल्लाह आगे बढ़ रहे हैं और सबकी दुआएं इसी तरह शामिल रही तो इंशाल्लाह ये मुशायरे आगे कायम रहेंगे। और आपके अरबी की इस बज़्म में मैं तनवीर खुल साहब को खुशामदीद कहती हूँ। इस बज़्म के सदर मोहतरम जनाब तनवीर खुल साहब और तमाम हाज़रीन बज़्म को खुशामदीद। मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले तनवीर खुल साहब से क्या आप मकबूल शाकिर भाई मेहमान खुसूसी सुन रहे हैं। मेहमान खुसूसी है मकबूल शाकिर साहब, आप लोगों को खुशामदीद कहते हैं। रिजवान हैदर साहब मौजूद हैं, तारिक शहाब साहब और सब मौजूद हैं और सबसे बड़ी हमारी ज़ैबुन निसा ज़ैबी आप की सरपरस्ती में या मौजूद होते थे कि ना जैसे मिलती है, जब आपकी मौजूद होती है लगता है बस सब कर लेंगे, कुछ भी मुश्किल नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह। प्रोग्राम को शुरू करने से पहले मैं तनवीर खुल साहब से मुल्तमिस हूँ कि आप तलावत कलाम पाक करते हैं, उसके बाद फिर आगे बढ़ते रहेंगे। बहुत शुक्रिया नूर बहन और सबको सलाम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तिलावत समाअत फरमाइए सूरह बकरा की आखिरी आयत। औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व इन तुब्दू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमन रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिम मिन रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अताअना ग़ुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुअख़्ख़िज़ना इन नसीना व अख़्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। आमीन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। तो ये सूरह बकरा की आखिरी 3 आयत 284 286 समाअत फरमाई और आखिरी 2 आयत जो हैं वो शब मेराज में बराह रास्त अता हुई बग़ैर जिब्रील के वसीले के। तो ये फजीलत है इन 2 आयत की। तो इन 3 आयत की मंज़ूम तफ़हीम पेश करता हूँ, समाअत फरमाइए। अमान अल्लाह की लेता हूँ मैं शैतान के शर से जो धुतकारा हुआ है जो है बागी रब अकबर से। वो रब है सुनने वाला और वही है जानने वाला, वही है हामिल अज़मत, वही तो सबसे है आला। उसी के नाम से आगाज़ होता है हर एक शय का, जो बेहद रहम वाला है जो रहमानी में है यकता। बड़ा ही मेहरबान है वो है सब पर लुत्फ़ आम उसका, उसे अल्लाह कहते हैं सुकून जहाँ है नाम उसका। उसे अल्लाह कहते हैं सुकून जहाँ है नाम उसका। और ये सूरह बकरा की आखिरी 3 आयत की तफ़हीम। ज़मीन और आसमानों में है जो कुछ सब उसी का है। ज़मीन और आसमानों में है जो कुछ सब उसी का है। जिसे अल्लाह कहते हैं वही खल्लाक़ दुनिया है। तुम्हारे दिल में जो बातें हैं रब लेगा हिसाब उनका।
وہ باتیں تم کرو ظاہر یا رکھو ان کو پوشیدہ، جسے چاہے گا بخشے گا، جسے چاہے سزا دے گا، وہ قادر ہے ہر ایک شے پر، وہی مالک ہے تم سب کا۔ رسول ایمان لائے اس پہ جو رب نے کیا نازل، آداب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ رسول ایمان لائے اس پہ جو رب نے کیا نازل، جتنے مومنی وہ بھی ہیں اس ایمان میں شامل۔ کلام اپنا اتارا ہے خدا نے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کلام اپنا اتارا ہے خدا نے پیارے پیغمبر، سبھی ایمان لائے ہیں خدا پر اور فرشتوں پر۔ وہ ہیں قائل خدا کی سب کتابوں کے رسولوں کے، وہ ہیں قائل خدا کی سب کتابوں کے رسولوں کے، وہ ایمان سب پہ رکھتے ہیں یہی کہتے ہیں وہ دل سے۔ خدا کے ان رسولوں میں نہیں ہم فرق کرتے ہیں، خدا کے ان رسولوں میں نہیں ہم فرق کرتے ہیں، اے بندے تیرے ہم یا رب فقط تجھ سے ہی ڈرتے ہیں۔ سنا ہم نے اطاعت کی ہماری مغفرت کر دے، پلٹنا ہے تیری جانب ہماری التجا سن لے، آمین۔ مکلف رب نہیں کرتا کسی کو ایسی باتوں کا، مکلف رب نہیں کرتا کسی کو ایسی باتوں کا، جو اس کے بس سے باہر ہوں پکڑ اس پر نہیں اسلحہ۔ ارادے سے کرے جو کچھ اسی کا پھل وہ پائے گا، اسی بنیاد پر جنت میں یا دوزخ میں جائے گا۔ پکڑ مت ہم کو اے مولا جو بھولے چوکے ہم یا رب، پکڑ مت ہم کو اے مولا جو بھولے چوکے ہم یا رب، خطا کے ہم میں پتلے تو خطائیں بخش دینا سب، آمین۔ جو پہلی قوموں پہ نازل ہوئے احکام سختی کے، جو پہلی قوموں پہ نازل ہوئے احکام سختی کے، ہمیں محفوظ رکھ ان سے کہ ہم ہیں ناتواں بندے، ہمیں محفوظ رکھ ان سے کہ ہم ہیں ناتواں بندے۔ نہ ایسا بار دے ہم کو سکت سے جو کہ باہر ہو، نہ ایسا بار دے ہم کو سکت سے جو کہ باہر ہو، تو ہم سے درگزر کر بخش دے رحمت بھی ہم پر ہو، تو ہم سے درگزر کر بخش دے رحمت بھی ہم پر ہو، آمین۔ تو مولا ہے ہمارا کافروں پر کر عطا نصرت، تو مولا ہے ہمارا کافروں پر کر عطا نصرت، مدد فرما ہماری آخرت میں دے ہمیں جنت، مدد فرما ہماری آخرت میں دے ہمیں جنت، آمین ثم آمین۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ تھے جناب صدر محفل جناب تنویر پھول صاحب، جو کہ بہت ہی پیاری حمد پیش کر رہے تھے۔ تنویر پھول صاحب کے ایک ایک شعر پر صد آمین صد آمین صد بتا آمین۔ دو اور اب میں نہایت ہی ادب احترام کے ساتھ محترمہ فریحہ باجوہ صاحبہ سے ملتمس